बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यार दोस्तों। आज आप दोस्तों की पेश खिदमत मुखातिब बंदा नाचिज़ नादिर से नादिर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। मेरे प्यार दोस्तों, आज मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की मजबूत तरीन ब्रीड के बकरे दिखाने जा रहा हूँ। ये लाट कितना बकरों पे मुश्तमिल है, ये नस्ल कौन सी है, इनकी एज उम्र और लाइव में वजन कितने हैं, ये पूरी मालूमात आप तक शेयर करेंगे। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, स्किप नहीं करना, मजा आएगा। जो इनकी प्राइस आप तक शेयर की जाएगी, क्यों जो आज आपको पता है ना, आज हफ्ता है, माल सस्ता है। आज हमने मेला सजाया हुआ है, आपने लूटना है। आज लाइलामी के होके हैं, आप मौका पे इस साधु से फायदा उठाएं। मेरे दोस्तों, मैंने अर्ज की है कि आज हफ्ता है, फिर माल सस्ता है। आज लाइलामी है इंशाअल्लाह। जो दोस्त परचेजिंग करना चाहेगा तो उसको एक एक पीस हम अभी भी दिखा देते हैं और बाद में आपको वीडियो कॉल में बाकायदा एक एक पीस दिखाया जाएगा। अल्लाह के फजलो करम से हर ऐब नुको से पाक बेऐब बेदाग जानवर है। मेरे प्यार दोस्तों, ना कोई वैक्सीनेशन का खर्चा है इस ब्रीड को, ना कोई बीमारी का खर्चा। ये सर्दी गर्मी को बर्दाश्त करने वाली ब्रीड है। इसे आप रेगिस्तानी ब्रीड भी कह सकते हैं, इन्हें आप इंडियन गुजराती शेरा भी कह सकते हैं। सब एक कलर, हुस्न के शहजादे अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यार दोस्तों, ये वो ब्रीड है जो वजन बनाती है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हाइट निकालती है। यानी कि जो इसकी साल का जब ये हो जाता है तैयार, तो उस टाइम यानी कि 50 तक इनकी हाइट ऊंचाई हो जाती है। और वजन के लिहाज से बात की जाए, यानी एक साल का बकरा जो मेल होता है वो कम व बेश 200 केजी तक वजन बनाता है, एक साल का बकरा। और मेरे प्यार दोस्तों, कुर्बानी 2025 का सीजन लगाना चाहते हैं तो आज से अल्हम्दुलिल्लाह इस ब्रीड से आप 5 स्टार करें। ये नफा बख्श और मुनाफा बख्श कारोबार है मेरे दोस्तों। अल्लाह ने इस रिस्क में बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो रिस्क रखा हुआ है। ये रिस्क हलाल है, रिस्क हलाल एंड इबादत है मेरे दोस्तों। इनको पालना, इनकी देखभाल करना, इनका बिजनेस करना, कारोबार करना, ये सुन्नत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो मेल आप देख रहे हैं, इनको पाल के तैयार करके इनकी कुर्बानी देना, ये सुन्नत इब्राहिमी है मेरे दोस्तों। ये गोड बैग है, गोड बैग, यानी कि अब आप परचेजिंग करें, 15 दिन बाद सेल करोगे भी मुनाफा है, महीने बाद सेल करो भी मुनाफा है, 2 महीने बाद सेल करो तब भी मुनाफा है। मेरे प्यार दोस्तों, अगर आप कुर्बानी के लिए रखना चाहते हैं तो इंशाल्लाह डबल ट्रिपल मुनाफे हैं। आज प्राइस सुनिएगा कि मैंने आपको पहले भी जिक्र किया है, आप भी बता रहा हूँ मेरे दोस्तों। आज हफ्ता है, माल सस्ता है, लाइलामी है। ये लाट जो आप रेवड़ देख रहे हैं मेरे दोस्तों, इस तरह के रेवड़ मैं आपको इन्हीं दिनों में 2 लाट दिखा चुका हूँ। और जो मैंने पहले प्राइस से बताई हुई थी, आज उससे भी नॉर्मल प्राइस है, ताकि कोई दोस्त रह ना पाए अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों। ये लाट जो आप देख रहे हैं, ये 45 यानी 45 पे मुश्तमिल है। ये नाक, ये जो आप लाट देख रहे हैं, ये 45 टोटली पीस है। ये 45 सारे मेल हैं, हर ऐब से पाक बेऐब बेदाग जानवर, सब एक जैसे माशाल्लाह, एक कलर और एक एज में, कोई बड़ा छोटा नहीं है इसमें। सारे ब्रीडर क्वालिटी के तोता परी में माशाल्लाह। हम आपको फेस भी चेक करा देते हैं, इसमें 4 से 5 ज्यादा नस्ल के हैं, जो पाकिस्तान की महंगी तरीन ब्रीड है। ये कोई अल्हम्दुलिल्लाह इतने जानवर इकट्ठे करना इस शेरा में, गुजराती में मायने रखता है मेरे दोस्तों। ये कोई छोटा फार्म नहीं है, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोट फार्म है और दुनिया का सस्ता तरीन गोट फार्म है। यहाँ पे प्राइस से आपकी सोच से कम होंगी और जानवर आपकी सोच से अच्छे और बाला तार होंगे। अब आप प्राइस सुन, आज हफ्ता है, माल सस्ता है, लाइलामी है, सिर्फ 45,000 फी पर के हिसाब से 24,000। आज 26 नहीं है, 25.5 नहीं है, 25 नहीं है, 24.5 नहीं है, 24,000। आज आप दोस्तों को अगर किसी फॉर्म वगैरह पे पता करोगे, पहले तो अलबत्ता मिलेंगे नहीं, मिलेंगे तो रेट इनका जो होगा वो आसमानों से बात कर रहा होगा।
یعنی کہ اتنی آپ کو پرائز بتائیں گے، ہے کسی کے پاس نہیں ہے۔ میرے پیارے دوستو یہ میری اپنی بریڈ ہے جس کی وجہ سے میں آپ کو ڈسکاؤنٹ دیتا ہوں۔ یہ اتنے جانور اکٹھے کرنا معنی رکھتا ہے۔ میرے پیارے دوستو میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ دنیا کا سستا ترین گڈ فارم ہے، ادارہ ندی یار قریب سے، اور جو ان میں جاتا نسل ہے وہ میں آپ کو چیک کر دیتا ہوں، تھوڑا وہ بھی چیک کریں انشاءاللہ۔ اب ان کی ایج کے حوالے سے ہم آپ کو گائیڈ کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ شوشے بازیاں نہیں چلیں گی، یہاں پہ جو باتیں منہ سے نکلیں گی وہ ساتھ پہ مبنی ہوگی انشاءاللہ۔ آپ تعلق والے بندے سے رجوع کرو گے، کانٹیکٹ کرو گے، دوستی کرو گے، وہ انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، وہ آپ کو اچھا گائیڈ کرے گا۔ آپ یہ مجھ سے لے کے جائیں گے تو میرا نام بنے گا یار ہم بلوچ کے فارم سے یہ جانور لے کے آئے ہیں۔ آپ لے کے جائیں گے، آپ کے رشتہ دار دوست آپ دیکھیں گے، میں آپ کو نہ پہلے مایوس کا نہ آپ کروں گا انشاءاللہ۔ عمر کی بات کی جائے 6 سے 6.5 منتھ ایج، سب ایک لیول ہے، دیکھ کوئی بڑا چھوٹا بھی نہیں ہے الحمدللہ۔ کلر چیک کر رہے ہیں، اللہ نے کیسا حسن دیا ہے ماشاءاللہ، رنگ برنگی خوبصورت ماشاءاللہ۔ میرے پیار دوستو یہ رزق حلال ہے، یہ اچھا بزنس ہے، کسی کی نوکری نہ کریں، کسی کی ملازمت، کسی کی نوکری، کسی کی جاب نہ کریں، چھوٹا موٹا سا آپ اپنا بزنس سٹارٹ کریں۔ جو بندہ اپنا کاروبار کرتا ہے وہ خوددار انسان ہوتا ہے۔ یہ زیادہ نسل ہے، دیکھ کسی کے پاس بھی 6 منتھ کا اس طرح کا بریڈر کوالٹی کا بکرا کھڑا ہو، جاتا نسل کا 80-90 لاکھ بتائے گا، یہ زیادہ نسل ہے۔ زیادہ اس میں اور بھی کھڑے ہوئے ہیں اور یہ زیادہ نے ماشاءاللہ۔ تھوڑا دوستوں کو چیک کروائیں یار، ایک پیس چیک کروائیں، اور یہ دیکھیے گا رنگ برنگی کلر دیکھیے ماشاءاللہ، ایک سے بڑھ کر ایک الحمدللہ۔ ادارہ نے دیا چلائیں، اور سب موٹے تازے صاف ستھرے ہر عیب سے پاک ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے نہ کوئی اس میں شیمیل ہے نہ کوئی کانج ہے، ہر عیب سے پاک ہے۔ یہ بننے والے، یہ ویٹ بڑھانے والے ہیں، اور سب سے اہم بات یہ کہ میرے دوستو ان کو آپ جس طرح کی خوراک ڈالیں گے نا یہ وہ کھائیں گے، سوکھا چارہ ڈالیں، خشک ڈالیں، ہرے پٹھے ڈالیں، وہ کھائیں گے۔ اور سب سے اہم بات اس میں یہ ہے، اس جو الحمدللہ یہ جو نسل ہے ان کی خاصیت بتانے جا رہا ہوں، ان کو ویکسینیشن کا خدشہ نہیں ہوتا، نہ ان میں بیماریاں ہوتی ہیں، نہ کوئی الحمدللہ یہ جانور سردی گرمی کو برداشت کرتے ہیں، اسی وجہ سے انہیں ویکسینیشن نہیں ہوتی۔ میرے دوستو میرے پیار دوستو آج ہفتے کا دن ہے، کل اتوار ہوگا، کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں، کراچی سے لے کر خیبر تک، گوادر کوئٹہ سے لے کر آزاد کشمیر تک، ہر شہر، ہر گاؤں، ہر پیڑ میں ملیں گے انشاءاللہ۔ میرے پیار دوستو آپ ضرور رجوع کریں، یہاں پہ نہ جاروں میں رد و بدل ہوگی، نہ چیچنگ ہوگی، اس طرح کا کوئی معاملہ آپ کو انشاءاللہ یہاں پہ جو ہے وہ درپیش نہیں آئے گا۔ یہاں پہ آپ گھر سے بھی محفوظ رہیں گے، آپ کو یہاں پہ عزت ملے گی، آپ کو ریسپانس ملے گا۔ اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ آپ اعتماد والے بندے سے رجوع کرو، میرے پیار دوستو تعلق والے بندے سے رجوع کرو انشاءاللہ۔ باقی شوشاباد یوٹیوبر بہت بڑے بڑے ہیں جو آپ کو غلط گائیڈ کرتے، صرف ویوز لینے کے چکروں میں ہوتے ہیں، وہ آپ کو جواب دے نہیں ہوتے، ان کا وقتی طور کا کاروبار ہوتا ہے۔ ہم آپ کو جواب دیں، ہمارا یہ فطری بزنس ہے، ہم یہاں پہ رہیں گے اور یہ ہمارا کام چل رہا ہے اور چلتا رہے گا انشاءاللہ اللہ کے فضل سے۔ جو دوست آنا چاہتے ہیں فارم کی لوکیشن سنیے گا، میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان ڈیفنس سوسائٹی کے قریب الحمدللہ، یہاں پہ ایک ہمارا گاؤں ہے بستی سورانی بلوچ، یہاں پہ ہمارا چوک ہے بلوچ چوک، یہاں پہ میرا دولت خانہ، میرا فارم ہاؤس ہوا کیا ہے جو ہر نسل سے آراستہ ہے الحمدللہ، اور یہ پاکستان کا وید فارم ہے جو اپنے ذاتی ضرورت دکھاتے ہیں، اپنے فارم سے دکھاتے ہیں۔ ہم آپ کو ادھر چکرائیں گے گھمائیں گے نہیں انشاءاللہ، آپ کو ہر چیز موقع پہ ملے گی۔ اسی وجہ سے کہتا ہوں کہ آپ اپنا وقت بچائیں، مجھے بھی پتا ہے کہ کسی دوست کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، تو آگے آپ لوگ آپ کو پرائس سے کام بتا دیتے ہیں، جیسے کہ شوشاباد یوٹیوبر ہے، جب آپ ان کے پاس چلے جاتے ہو تو کہتے ہیں یار ہمارے وہ لاٹ جو ہے بک گئے، البتہ ہوتے نہیں ہیں۔ یہاں پہ زیادہ تعداد میں وہ لوگ ہیں جو دہاڑیوں پہ ویڈیو بنواتے اور بناتے ہیں، وہ آپ کو کیا جواب دیں گے؟ آج میرے ساتھ ویڈیو بنائی، کل کسی اور کے ساتھ، پرسوں کسی اور کے ساتھ، وہ آپ کے ساتھ کیا چلیں گے؟ آپ اعتماد والے بندے سے رجوع کرو، انشاءاللہ وہ آپ کو اچھا گائیڈ کرے گا، وہ آپ کو اچھے جانور دے گا، وہ آپ کو نسلی جانور دے گا انشاءاللہ۔ تو آپ جانور دیکھیں، ہم آپ کو چلا کے دکھا دیتے ہیں۔ میں دوبارہ بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج ہفتہ ہے، مال سستا ہے، لیلام نہیں ہے، آج موقع پہ یہ 32، 33، 35 کے جی وزن والے بکرے
लाट 45 यानी 45 में मुश्तमिल है। हर ऐप से पाके मैंने वाड़े से इसी वजह से बाहर निकाले ताकि मैं आपको चलता फिरता जानवर जो है वो दिखा सकूँ यहाँ पे। मेरे दोस्तों, जिस भाई को चाहिए, पहले हर वीडियो में रिक्वेस्ट होती है कि आप दोस्त होता है लाइव आके मेरा फार्म हाउस देखे, लाइव आके जानवर देखे, आप अपनी मर्जी पे चॉइस करें, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक खरीदारी करें। पूरा लाल लेंगे 24,000 होगा नाक के हिसाब से। अगर इसमें आपको 10-15 आधे चाहिए, रेट डिफरेंस होगा, क्योंकि जितनी आप ज़्यादा लंबा रेवा मुझसे परचेजिंग करेंगे उतनी आपको डिस्काउंट मिलेगा। आप 500 लेना चाहे, 100 लेना चाहे, 50 लेना चाहे, और इंशाल्लाह एक नस्ल मिलेगी, एक सैल मिलेगी। ये यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास सैकड़ों की तादाद में जानवर अवेलेबल हैं, हज़ारों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे शीप्स भी है, यहाँ पे गोट्स भी है, यहाँ पे कौ बैल बच्चे वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह कसीर तादाद में लंबे लंबे लाट जो है वो मेरे पास मौजूद है, और कार्गो की सहूलत पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। मेरे दोस्त इधर आने दिया, इनकी बैक साइड देखे सब ब्रीडर क्वालिटी में, सब डबल हड्डी में माशाल्लाह। कलर देख चेक कर माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। कमेंट में अपनी राय देनी है कहाँ और किस कंट्री से देख रहे हैं। आज की ऑफर आपको कैसी लगी है, वीडियो को लाइक करना आपका काम है और आप तक ऑफर देना मेरा काम है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि आप दोस्त भी देखें, आगे दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें ताकि आपके दोस्त अहबाब भी इस तरह एंजॉय कर सके अल्हम्दुलिल्लाह। ताकि वो शौक रहना चाहे तो वो अच्छे फार्म का इंतखाब कर सकें। देखिए माशाल्लाह, इसे कहते हैं ब्रांड, इसे कहते हैं ब्यूटीफुल। ये ब्रीड वो है जो अल्हम्दुलिल्लाह एक मंथ में यानी कि 15 से 20 केजी वजन बनाते हैं। मैंने आपको बताया हुआ इनका 1 साल का बकरा जो है तैयार हुआ हो तो वो यानी कि 180, 190, 200 केजी तक वजन बनाता है। इसमें ये एक हैसियत है। और जो इनकी हाइट होती है जब फुल जवान हो जाए ना, 50 के यानी कि 50 तक इनकी हाइट हो जाती है, इतने ऊंचे बकरे होते हैं। अब तो ये 6, सवा 6, 6.5 मंथ के बच्चे हैं और सब अल्हम्दुलिल्लाह साफ सुथरे हैं। जिस भाई को चाहिए फौरी रब्ता करें और इंशाल्लाह ये मैंने अच्छी ऑफर दी हुई है, ये अच्छा मौका, ये मौका आप रहेगा ना करें। पालना सवाब, रखना सवाब, अपना बिजनेस है, अपना कारोबार है। फिर दोस्तों, किसी की मुलाजमत, किसी की नौकरी ना करें। इनको चढ़ाई पे छोड़ दे, इनको पहाड़ पे छोड़ दे, इनको सर्द इलाके में छोड़ दे। जहाँ पे आप रखोगे ये वहाँ पे पलेंगे। और देखिएगा ये सूखे आम से यानी लकड़ियाँ पड़ी हुई है, ये खा रहे हैं। मेरा असूल है भूखा करके जब दिखाता हूँ, ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज दिखाता हूँ। ये लाट 45 पे 1 से 6 से 6.5 मानते, लाइव में वजन 30 से 35 के दरमियान है, 45 का 45 पूरा रेवर सारे मेल है। मेरे दोस्तों, दोबारा आपको बता रहा हूँ कि हफ्ता है, मैं आज अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी ऑफर दी हुई है। जिस भाई को चाहिए जल्दी रब्ता करें। इस वक्त मैं आप दोस्तों जा चाहता हूँ। मैं उम्मीद रखता हूँ जो कुछ मैंने बयान किया हुआ है, जो कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बातें शेयर की है या जानवर शेयर की है, जो प्राइस शेयर की हुई है, आप दोस्तों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करें, देखते रहें, मेरे साथ जुड़ करिएगा ना। मैंने आपको पहले मायूस का लाभ करूँगा। तो इस वक्त मैं आप दोस्तों चाहता तो मिलता हूँ जल्द अगली वीडियो में। इस वक्त दीजिए, ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर ब्लॉच कोट फार्म।